समाज की आधी आबादी औरतों पर होती है। समाज को अगर दो हिस्से में डिवाइड कर दिया जाए, आधी आबादी मर्दों की है, आधी आबादी औरतों की है। फिर इन औरतों में औरत बहन भी होती है, औरत बीवी भी होती है, औरत बेटी भी होती है और औरत माँ भी होती है। इसीलिए किसी कहने वाले ने बड़ी अच्छी बात कही है कि औरत आधी होती है, दुनिया की आधी आबादी औरत है और बाकी आधी आबादी को जन्म देने वाली भी औरत है। जब तक औरत नहीं सही होगी, समाज सही नहीं हो सकता। एक अच्छी माँ नहीं है, समाज सुधर नहीं सकता। एक अच्छी बेटी नहीं है, समाज सुधर नहीं सकता। जब तक औरतों के अंदर सुधार नहीं आएगा, समाज नहीं सुधर सकता है। मेरी प्यारी माँ बहनों, आज मरियम के जैसी औरतों की जरूरत है। मरियम के जैसी औरतों की जरूरत है। मरियम छोटी सी बच्ची हैं और हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम जो उनके खालू हैं, वो मरियम की परवरिश कर रहे हैं और मस्जिद के अंदर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम रहते हैं और मेहराब में अपनी भांजी को लेटा करके गए हैं। 8 साल की 10 साल की मरियम है, छोटी सी बच्ची हैं और मस्जिद में लेटा करके गए हैं। कुल्लमा दखला अलैहा ज़करिया मेहराब, जब हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब के अंदर आते हैं, मस्जिद के अंदर आते हैं, तो क्या देखते हैं? वजद इंदहा रिज़्क़ा, मरियम के पास फल रखा हुआ है। अनार का मौसम नहीं अनार है, सेब का मौसम नहीं सेब है, आम का मौसम नहीं आम है। हजरत ज़करिया सवाल करते हैं, या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ऐ मरियम ये फल तेरे पास कहां से आया? लड़की के पास मोबाइल कहां से आया? ये आपकी जिम्मेदारी है मेरे प्यारे साथियों, ये आप सवाल करें। लड़की घर से कॉलेज के नाम पर निकली है, लेकिन पता ये चला कि वो कटिहार स्टेशन पर किसी लड़के के साथ घूम रही है। पता ये चला कि वो किसी रेस्टोरेंट में अपने बॉयफ्रेंड के साथ नाश्ता कर रही है। पता ये चला, आप तो इत्मीनान से बैठे कि मेरी लड़की तो कॉलेज में पढ़ने के लिए गई है, मेरी लड़की तो सहेली के यहाँ गई है। पता ये चला कि आपकी लड़की अपनी ज़तवाबू के साथ किसी को खेलने का मौका दे रही है। या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ऐ मरियम ये फल तेरे पास कहां से आया? क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, हज़रत मरियम जवाब देती हैं कि ऐ खालू जान, ये फल अल्लाह ताला की तरफ से बतौर करामत आया है। ये फल अल्लाह ताला की तरफ से आया है। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब रोजी देता है, अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब फल देता है। हजरत ज़करिया ने सोचा, जब मेरी भांजी को, जब हजरत मरियम को अल्लाह ताला बेमौसम का फल दे सकता है, तो 70 साल के 80 साल के बूढ़े को औलाद क्यों नहीं दे सकता है? हुनालिका दआ ज़करिया रब्बहू, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाया और कहा, ऐ अल्लाह रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ, ऐ अल्लाह तू मेरी भांजी को बेमौसम का फल दे सकता है, तो अल्लाह तू 80 साल के बूढ़े को औलाद क्यों नहीं दे सकता? मेरी माँ बहनों, अगर बनना है तो मरियम बनो। अभी 25 दिसंबर की तारीख आई, क्रिसमस का त्योहार मनाया गया, ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जश्न मनाया गया। जरा आओ हम कुरान में देखें कि ईसा अलैहिस्सलाम पैदा कैसे हुए। ईसा अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के पेट में अल्लाह ने अपने हुक्म से बगैर बाप के और बगैर मर्द से मिले हुए हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से, हजरत मरियम को हामिला, अल्लाह के हुक्म से वो हामिला हो गई। अल्लाह के हुक्म से फरिश्ते ने उनके अंदर रूह फूंक दी और उनके पेट में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पलने लगे। बच्चे की पैदाइश का टाइम आया, फ़अजाअहल मखाज़ु, जब बच्चे की पैदाइश का टाइम आया तो जो प्रसव पीड़ा होती है, जो पैदाइश के टाइम का दर्द होता है, जिसे अंग्रेजी में लेबर पेन बोलते हैं, जिसे उर्दू में दर्द से बोलते हैं, जिसे हिंदी में प्रसव पीड़ा बोलते हैं, जब वो दर्द महसूस हुआ हजरत मरियम को, हजरत मरियम एक पेड़ के करीब पहुंची। एक खजूर का पेड़ था, वहीं बेचारी दर्द से तड़प रही है और कोई दाई नहीं है, कोई बच्चे की पैदाइश कराने वाला नहीं है। हजरत मरियम पेड़ के पास पहुंची। क़ालत या लैतनी मित्तु क़ब्ल हाज़ा व कुन्तु नसियम मनसिया, कहती हैं कि ऐ काश आज के पहले मैं मर गई होती, ऐ काश मेरा कोई नाम लेने वाला न होता।
حضرت مریم کو فکر اس بات کی ہے کہ کل جب بچہ پیدا ہوگا اور لوگ مجھ سے سوال کریں گے اے مریم تیری تو شادی نہیں ہوئی تھی، یہ بچہ کس کا ہے، اس بچے کو میں اس بچے کا باپ کس کو بتاؤں گی، کل لوگ میرے کیریکٹر پر سوال اٹھائیں گے میں کیا جواب دوں گی؟ کہتی ہے اللہ تو نے مجھے موت کیوں نہیں دے دی، میں مر کیوں نہیں گئی، میں ختم کیوں نہیں ہو گئی؟ فناداہا من تحتہا، اللہ تعالیٰ کے فرشتے نے حضرت مریم کو پکارا، کہا اے مریم ڈرو نہیں، قد جعل ربک تحتک سریا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نیچے نہر جاری کر دی ہے، پانی کا انتظام کر دیا ہے، وَحُسِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ، اور اے مریم یہ جو کھجور کا پیڑ تم کو نظر آ رہا ہے اس کھجور کے پیڑ کو پکڑ کر کے ہلاؤ تو تمہارے اوپر پکی ہوئی تازہ کھجوریں گرے گی، تو ساقط علیک رطبا جنیا، پکی ہوئی تازہ کھجوریں تمہارے اوپر گرے گی۔ اللہ نے کھانے اور پینے کا انتظام کر دیا، حضرت مریم نے بچے کو جنم دیا۔ جب بچہ پیدا ہوا، اب ذرا غور سے سننا، حضرت مریم اپنے بچے کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گود میں لے کر کے اپنے سماج میں آئی، اپنے قوم کے پاس۔ قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، قوم کے لوگوں نے دیکھا کہ مریم کی گود میں بچہ ہے، کہا کہ اے مریم یہ اتنا بڑا پاپ تو نے کیسے کر دیا؟ یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، دیکھو بھائی کا نام لے رہے ہیں، بہن غلط کام کرتی ہے تو بھائی بھی بدنام ہوتا ہے، بھائی کا نام لیا، کہا اے ہارون کی بہن، ما کان ابوک امرأ سوء، تیرا باپ تو برا آدمی نہیں ہے، ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیہ، تیری ماں بھی بد چلن نہیں ہے، تیرا باپ بھی بدکار نہیں ہے، تو نے اتنا بڑا پاپ کیوں کرتا؟ پتہ یہ چلا بھائی اگر صحیح ہو، باپ اگر صحیح ہو، ماں اگر صحیح ہو تو لڑکی کے بگڑنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ لڑکیاں تبھی بگڑتی ہیں جب گھر میں بھائی گڑبڑ ہو، باپ گڑبڑ ہو یا ماں گڑبڑ ہو، یہ بھی پتہ چلتا ہے۔ حضرت مریم نے کہا کچھ نہیں بولی، اللہ نے منع کیا تھا بولنا نہیں، اشارہ کر دیا بچے کی طرف، حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کر دیا۔ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، قوم کے لوگوں نے کہا مریم ہمیں الو بنا رہی ہو، اس بچے سے ہم کیا بات کریں، تم جواب دو بچہ کیا بولے گا؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کی بے گناہی کو ثابت کرنے کے لیے بچے کو بھی زبان دے دی، اور وہ دودھ پیتا بچہ، وہ ماں کی گود میں بچہ بول پڑا، قال انی عبد اللہ۔ او لوگوں میری ماں کے کیریکٹر پر شک مت کرو، قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ عیسیٰ ہوں، آتانی الکتاب، اللہ تعالیٰ مجھے نبی بنانے والا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی کتاب انجیل میرے اوپر اتارنے والا ہے، وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے اپنا نبی بنایا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ماں کی بے گناہی کا ثبوت اپنے ماں کی گود میں دے دیا۔ میری پیاری ماں بہنوں، اگر بننا ہے تو مریم بنو، اگر بننا ہے تو فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کی طرح بنو، جو بیچاری جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر ایمان لے آتی ہیں تو فرعون ان کے اوپر ظلم کرتا ہے، ظلم و ستم کرتا ہے، اور ان کو اپنے محل سے نکال کر کے زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے، مگر اللہ کی وہ بندی اللہ سے دعا کرتی ہے، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے اللہ میں نے تیری توحید کے لیے اور تیرے اسلام کے لیے اور تیرے ایمان کے لیے، اے اللہ میں نے فرعون کا محل چھوڑ دیا، اے اللہ تو مجھے جنت میں فرعون کے محل سے بہتر محل عطا فرما، اور اے اللہ وَنَجِّنِي مِن فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ، مجھے فرعون سے نجات عطا فرما، وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، اور مجھے ظالم لوگوں سے نجات عطا فرما۔ فرعون کے محل کو چھوڑ دیا، عیش و آرام چھوڑ دیا، کس کے لیے؟ اسلام کے لیے۔ میری پیاری ماں بہنوں، عورت جب تک نہیں سدھرے گی، عورت جب تک اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کرے گی، عورت جب تک شرم و حیا کا پیکر نہیں بنے گی، عورت جب تک مریم نہیں بنے گی، عورت جب تک فاطمہ نہیں بنے گی، تب تک سماج نہیں سدھر سکتا ہے۔